अस्सलाम वालेकुम एस्पायरेंट्स। करंट अफेयर्स के आउटलाइन के तमाम टॉपिक्स को हम डिस्कस कर रहे हैं। सो टुडे वी विल डिस्कस ग्लोबल इश्यूज, इंटरनेशनल सिक्योरिटी। ठीक है, ग्लोबल इश्यूज में हम इंटरनेशनल सिक्योरिटी को डिस्कस करेंगे और हम कुछ पॉइंट्स को देखेंगे कि पाकिस्तान की जो बैन अवी सलामती है, इसके चैलेंजेस क्या हैं, फिर इंटरनेशनल सिक्योरिटी का मतलब क्या है, पाकिस्तान की जोग्राफियाई अहमियत क्या है। ठीक है, इन पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे और पाकिस्तान का सबसे बड़ा सिक्योरिटी खतरा क्या है। देन वी विल डिस्कस पाकिस्तान भारत के साथ कश्मीर के तनाज़े में क्या मौक़िफ़ रखता है, पाकिस्तान का जोहरी दिफाई निज़ाम है वो क्या है, और पाकिस्तान को साइबर सिक्योरिटी के हवाले से क्या ख़तरात हैं। ठीक है, इन तमाम पॉइंट्स को हम देखेंगे। पाकिस्तान के जो माहौलियाती तब्दीली है, तो इस तरह से माहौलियाती तब्दीली से किस तरह से पाकिस्तान मुतासर हो रहा है, पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खिलाफ क्या इक़दामात किए हैं। इसके अलावा हम डिस्कस करेंगे कि पाकिस्तान चीन के साथ किस तरह के दिफाई ताल्लुकात रखता है, पाकिस्तान के जो मुस्तक़बिल की सिक्योरिटी की हिकमत अमली है उसमें कौन से अहम इक़दामात शामिल हैं। ठीक है, सो इंटरनेशनल सिक्योरिटी रेफर्स टू द मेजर्स टेकन बाय नेशंस एंड इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस to ensure the safety and stability of the countries from threats like war, terrorism, cybersecurity, and weapons proliferation. So, it is an area of the major focus for governments, international bodies such as the United Nations, regional organizations like NATO, and the aim is to prevent conflicts, promote peace, and address global challenges that could destabilize societies and economies. So, बैन-अक़वामी सलामती से मुराद जो है वो इक़दामात हैं जो नेशंस और इसके अलावा जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं ममालिक को वो जंग, दहशतगर्दी, साइबर हमलों और हथियारों के फैलाव के जैसे खतरात हैं इनसे बचाने के लिए ये उठाती हैं। ठीक है, सो ये एक अहम शोबा है जिसके ऊपर हुकूमतें, इसके अलावा जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं जैसे कि अक़वाम मुत्तहिदा है या इलाकाई ताउन तंजीम है जिस तरह से नेटो, तो ये तवज्जो मरकूज़ करती हैं। ठीक है, और इसका मकसद क्या होता है कि तनाज़ात को रोका जाए, अमन को फ़रोग़ दिया जाए और जो मुआशरों और मईशतों को गैर मुस्तहकम कर सकते हैं। देन हम देखते हैं की टॉपिक्स इन इंटरनेशनल सिक्योरिटी, बैन-अक़वामी सलामती के अहम मौज़ूआत क्या हैं। अस्करी तनाज़ात और जंग के हवाले से अगर हम देखें तो रियासतों के दरमियान जंगें जो हैं वो अक्सर इलाकाई तनाज़ात, वसाइल या फिर नज़रियाती इख्तिलाफ़ात की वजह से होती हैं। ठीक है, और इसके अलावा किसी रियासत के अंदर के जो तनाज़ात होते हैं जिनमें बागी गिरोह शामिल होता है, नस्ली या फिर फ़िरका वाराना तशद्दुद होता है, बैरूनी मदाखलत इसके अंदर शामिल होती है। पीस कीपिंग एंड कॉन्फ्लिक्ट रेज़ोल्यूशंस, यानी जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं या फिर के इत्तेहादों की कोशिशें हैं जो तनाज़ात को संभालने में या फिर उसको हल करने की और तशद्दुद के फैलाव को रोकने के लिए की जाती हैं। ठीक है, ये तमाम कोशिशें। देन टेररिज्म एंड वायलेंट जो है वो वायलेंट एक्सट्रीमिज़म है, दहशतगर्दी और तशद्दुद पसंदी। तो अल-कायदा, दाइश और बाकी जैसे ग्रुप हैं इस तरह के, तो वो अपने सियासी या फिर नज़रियाती मकासद को हासिल करने के लिए दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ करते हैं। ठीक है, जो आम शहरियों और हुकूमतों को फिर निशाना बनाते हैं। देन काउंटर टेररिज्म एफर्ट्स बाय कंट्रीज एंड इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस टू प्रिवेंट, डिटेक्ट एंड रिस्पॉन्ड टू टेररिस्ट एक्टिविटीज इंक्लूडिंग मिलिट्री, इंटेलिजेंस एंड डिप्लोमेटिक मेजर्स। ठीक है, जो जिस दहशतगर्दी के खिलाफ इक़दामात किए जाते हैं, मुख्तलिफ ममालिक इक़दामात करते हैं। इसके अंदर जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनकी कोशिशें भी शामिल होती हैं जो दहशतगर्दी की सरगर्मियों को रोकने में किरदार अदा करती हैं और इस तरह की सरगर्मियों के बारे में इंफॉर्मेशन लेने में, फिर उनका मुकाबला करने के लिए फ़ौजी, इंटेलिजेंस और सफारती इक़दामात किए जाते हैं। ठीक है, और फिर अगर हम देखें नेक्स्ट पॉइंट, हथियारों का फैलाव, तो जौहरी टेक्नोलॉजी और हथियारों के फैलाव को महदूद करने के लिए जो बैन-अक़वामी ये एग्रीमेंट्स हैं, इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स हैं जैसा कि जौहरी अदम फैलाव मुआहदा एनपीटी, ये काफ़ी अहमियत रखता है। उसके बाद अगर देखें इन हथियारों को इनकी जो तबाहकुन सलाहियत है, तो ये जंग में इस्तेमाल की वजह से बैन-अक़वामी मुआहदों के ज़रिए जो है वो इनको लिमिटेड कर दिया गया, इनके ऊपर पाबंदी लगा दी गई है। देन स्मॉल आर्म्स एंड लाइट वेपन्स। ठीक है, तो यानी कि इनको बैन-अक़वामी जो मुआहदे हैं, इन हथियारों का जो इस्तेमाल है उनके हवाले से इसको यानी ममनू करार दिया गया है इन हथियारों को इस्तेमाल करने के हवाले से। फिर आसानी से जो यानी कि दस्तयाब होते हैं हथियार, उनका फैलाव है जो ख़ास तौर पर तनाज़ात के इलाकों के अंदर जो मुसल्लह तशद्दुद है उसमें इज़ाफ़े की ये वजह बनते हैं। देन साइबर सिक्योरिटी एंड साइबर वारफेयर, तो रियासतों के जो ज़ेर यानी कि सरपरस्ती या फिर गैर रियासती अनासर जो है वो बैंकिंग के अंदर डेटा चोरी और अहम जो स्ट्रक्चर है उसके अंदर जो है वो यानी कि डिसरप्शंस के अंदर मुलविस होती हैं और साइबर जंगों में हुकूमतें, कारोबार और अफराद को निशाना बनाया जा सकता है। फिर उसके बाद है ग्लोबल साइबर सिक्योरिटी,
ٹھیک ہے. جو ڈیجیٹل نظام ہے تو ڈیجیٹل نظاموں کو ایسے حملوں سے بچانے کے اقدامات جو مالیاتی نظام سے لے کر قومی دفاعی نیٹ ورکس تک کو متاثر کرتے ہیں. ٹھیک ہے. دین کلائمیٹ چینج انوائرمنٹل سیکیورٹی کے پوائنٹ کو اب ہم دیکھتے ہیں. یعنی کہ جو ماحولیاتی خطرات ہیں تو اس طرح سے ماحولیاتی تبدیلیاں جو ہیں جیسے کہ خشک سالی ہے اور اس کے علاوہ سمندر کی سطح میں اضافہ ہے، وسائل کی کمی ہے، تو اس طرح کے ایسے علاقوں میں جو تنازعات ہیں وہ جنم لے سکتے ہیں جہاں پر محدود وسائل ہوں یا پھر غیر مستحکم حکومتیں موجود ہوں. سو کلائمیٹ چینج انوائرمنٹل سیکیورٹی میں اگر ہم دیکھیں قدرتی آفات کو، جو قدرتی آفات ہے یعنی کہ ماحولیاتی تبدیلی سے بڑھتے ہیں پھر انسانی بحران پیدا کر سکتے ہیں اور اس کے علاوہ آبادی کو بھی بے گھر کر سکتے ہیں جس سے معاشرتی اور سیاسی عدم استحکام پیدا ہو سکتا ہے. دین ہیومن سیکیورٹی پھر جو ہے وہ انسانی سلامتی کا پوائنٹ ہے کہ انسانی حقوق کی جو خلاف ورزی ہیں، ٹھیک ہے، وہ انسانی سلامتی کا مقصد جو ہے وہ افراد کی حفاظت ہے نہ کہ ریاستوں کی. سو اس میں جو نسل کشی ہے اور غلامی ہے، آبادی ہے، ان کی بے دخلی جیسے مسائل بھی اس کے اندر شامل ہیں. ریفیوج کرائسس ہے، جنگ، قحط اور ظلم ستم ماحولیاتی جو آفات ہیں وہ اکثر لوگوں کو اپنے جو ہے ملک کو چھوڑنے کے اوپر مجبور کرتی ہیں جس سے عالمی انسانی چیلنجز پیدا ہوتے ہیں. نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں انٹرنیشنل آرگنائزیشنز اینڈ ٹریٹیز کو. ٹھیک ہے، بین الاقوامی تنظیمیں اور معاہدے. تو اقوام متحدہ جو ہے وہ امن و سلامتی کو برقرار رکھنے میں اہم کردار ادا کرتی ہے جس میں جو امن مشن ہے، اس کے علاوہ پابندیاں ہیں اور سفارتی کوششیں اس کے اندر شامل ہیں. So the North Atlantic Treaty Organization is a military alliance that ensures collective security among its member states. ٹھیک ہے، شمالی اٹلانٹک جو معاہدے کی تنظیم ہے تو یہ ایک فوجی اتحاد ہے جو اپنے رکن ممالک کے درمیان اجتماعی سلامتی کو یقینی بناتی ہے. نیکسٹ ہم پوائنٹ دیکھتے ہیں انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کا. انٹرنیشنل کرمنل کورٹ یہ جو ہے یہ عدالتی جرائم، اس کے علاوہ نسل کشی اور باقی جو انسانیت کے خلاف جرائم ہیں ان کے مرتکب افراد کو انصاف کے کٹہرے میں لانے کے لیے انٹرنیشنل کورٹ کرمنل کورٹ بنائی گئی ہے. دین جو پولیٹیکل ٹینشنز اینڈ رائزنگ پاورز، جغرافیہ سیاسی تناؤ اور بڑھتی ہوئی طاقتیں. سو ایمرجنگ پاورز لائک چائنا اینڈ انڈیا اینڈ ریجنل پاورز فار ایگزامپل رشیا آر ری شیپنگ انٹرنیشنل سیکورٹی ڈائنامکس. ٹھیک ہے، جو بڑھتی ہوئی طاقتیں ہیں جس طرح کے چین ہے اور انڈیا ہے تو یہ علاقائی تنظیم طاقتیں جو ہیں جس طرح سے روس ہے تو یہ بین الاقوامی سلامتی کے جو ڈائنامکس ہیں ان کو نئے سرے سے تشکیل دے رہی ہیں. ٹھیک ہے، جس سے پھر جو امریکہ ہے اور یورپی یونین ہے اس طرح کی جو قائم شدہ طاقتیں ان کے ساتھ تناؤ پیدا ہو سکتا ہے. پراکسی جنگیں ایسے تنازعات جہاں پر بیرونی طاقتیں جو ہیں وہ مخالف گروپوں کی حمایت کرتی ہیں اکثر فنڈنگ کے ذریعے، اسلحہ فراہم کر کے اور یا تربیت کے ذریعے، مگر بہر راست تصادم سے بچتی ہیں. دین آرمز کنٹرول اینڈ جو ہے ڈس آرمامنٹ کے پوائنٹ کو ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہتھیاروں کے اوپر کنٹرول ہے یا تخفیف اسلحہ ہے، جامع جوہری ٹیسٹ پابندی ہے یعنی کہ ٹیسٹ پابندی کا معاہدہ ہے CTBT اور کیمیائی ہتھیاروں کے کنونشن ہے CWC. ٹھیک ہے، تو اس طرح کے معاہدے جو ہیں وہ خطرناک ہتھیاروں کے پھیلاؤ کو کنٹرول کرنے میں پھر تخفیف اسلحہ کو فروغ دینے کی بھی کوشش کرتے ہیں. So efforts to reduce and eventually eliminate weapons, especially nuclear weapons, as part of the global security and peacekeeping efforts. ٹھیک ہے، جو ہتھیار ہیں خاص طور پر جوہری ہتھیاروں کو کام کرنے کے لیے پھر ان کو ختم کرنے کی کوششیں بھی کی جاتی ہیں، عالمی سلامتی اور امن کی کوششوں کا یہ حصہ ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں جو بین الاقوامی سلامتی کے مؤثر چیلنجز ہیں، نان اسٹیٹ ایکٹرز اینڈ ہائبرڈ تھریٹس. تو غیر ریاستی عناصر جو ہیں جیسے کہ دہشت گرد گروپ ہیں، سائبر کرمنلز کا عروج ہے تو اس نے روایتی سلامتی کے طریقوں کو زیادہ جو ہے وہ کمپلیکیٹڈ بنا دیا ہے. تو اس طرح سے جو ہائبرڈ جنگ ہے جو روایتی اور پھر غیر روایتی یعنی کنونشنل اور ان کنونشنل ٹیکٹکس کو یکجا کرتی ہے، یہ جو ہے نئے چیلنجز پیدا کرتی ہے. گریٹ پاور کمپٹیشن جو عالمی طاقتوں کے درمیان دشمنی ہے خاص طور پر امریکہ اور چین کے یا پھر نیٹو اور روس کے درمیان، تو یہ کیا پیدا کرتی ہے؟ ٹینشن پیدا کرتی ہے، تناؤ پیدا کرتی ہے. ٹھیک ہے، جو بین الاقوامی سلامتی کو متاثر کرتی ہے جس سے جو عسکری کشیدگی ہے اور ممکنہ پراکسی تنازعات اسے جنم لیتے ہیں. نیکسٹ پوائنٹ ہم دیکھتے ہیں گلوبل ہیلتھ کرائسس کا. So COVID-19 pandemic highlighted the interconnection between health security and international security. So global health emergencies can destabilize economy, disrupt trade and cause social unrest, making them a part of the national security agendas. ٹھیک ہے، COVID-19 وبائی مرض ہے، اس نے صحت کے سلامتی اور بین الاقوامی سلامتی کے درمیان جو یعنی تعلق ہے اس کو ہائی لائٹ کیا ہے. سو عالمی صحت کی جو ہنگامی یعنی حالات ہیں معیشتوں کو غیر مستحکم کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ تجارت میں خلل بھی ڈال سکتے ہیں، سماجی بے چینی پیدا کر سکتے ہیں جسے انہیں قومی سلامتی کے ایجنڈے میں شامل کیا جاتا ہے.
नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं हम ह्यूमैनिटेरियन इंटरवेंशन का, ठीक है, इंसानी मदाखलत। जो बैन अवी कानून है वो नस्ल कुशी को रोकने के लिए फौजी मदाखलतों की इजाज़त देता है, ठीक है, जिस तरह से रवांडा है या कोसोव में इंसानी मदाखलत है। तो लेकिन ये जो इकदाम हैं ये खुद मुख्तारी और बैरूनी मदाखलत की जो कानूनी हैसियत है, ठीक है, उसके बारे में इखलाकी और सियासी खदशात को ये जन्म देते हैं। नेक्स्ट हम पॉइंट देखते हैं टेक्नोलॉजी एंड ऑटोनोमस वेपन्स का। सो रैपिड डेवलपमेंट ऑफ द मिलिट्री टेक्नोलॉजी इंक्लूडिंग ऑटोनोमस ड्रोन्स, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, साइबर टूल्स is transforming the landscape of the warfare and security policy, ठीक है। फौजी टेक्नोलॉजी है जिसके अंदर खुद मुख्तार ड्रोन्स हैं, मसनूई जहानत है, साइबर टूल्स की तेज़ी से तरक्की है, तो ये जंग और सलामती की पॉलिसी का मंजरनामा तब्दील कर रही है। सो इंटरनेशनल सिक्योरिटी इज एन इवॉल्विंग फील्ड, ठीक है, दैट रिक्वायर्स कोऑपरेशन, इनोवेशन एंड डिप्लोमेसी। बैनुल-अक़वामी सलामती क्या है? एक ऐसा शोबा है जो तामन को, जिद्दत को और सफारतकारी का मतकाजी है। So with the emergence of the new threats and challenges, the global community must continually adopt to protect peace and stability in an interconnected world. आलमी बरादरी को अमन और इस्तेकाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुसलसल जो है वो मुवाफ़क़त इख्तियार करना होगी, ठीक है। सो अब हम देखते हैं इंटरनेशनल सिक्योरिटी इश्यूज़ को, जो इंटरनेशनल सिक्योरिटी इश्यूज़ हैं पाकिस्तान के हवाले से, यानी पाकिस्तान के बैनुल-अक़वामी सलामती मसाइल क्या हैं। तो पाकिस्तान को इसके जो जोग्राफियाई पाकिस्तान का महल वक़ू है, ठीक है, महल वक़ू और बदलती हुई जो ग्लोबल थ्रेट्स हैं और अंदरूनी कमज़ोरी हैं, इनकी वजह से जो है वो कॉम्प्लिकेटेड यानी कि कॉम्प्लिकेशंस का सामना है पाकिस्तान को, के अंदर जो पेचीदा बैनुल-अक़वामी सलामती है, इस तरह के चैलेंजेस का सामना है पाकिस्तान को। सो जो तनाज़ात हैं, तनाज़ात वाले इलाके हैं, उनके करीब सरहदों की वजह से पाकिस्तान को दहशतगर्दी, इसके अलावा इलाकाई तनाज़ात, तो साइबर सिक्योरिटी, जो है इस्तेकाम है, माहौलियाती तब्दीली है, इस तरह से जो मसाइल हैं उनसे पाकिस्तान को निमटना होता है, ठीक है। सो पाकिस्तान के बैनुल-अक़वामी सलामती के ख़दशात को हम डिस्कस करेंगे, ठीक है, और इससे ज़ाहिर होता है कि ये जो मसाइल हैं कौमी इस्तेकाम को कैसे मुतासिर करते हैं और हुकूमत की जो हिफाजती पॉलिसी है उसमें ये मसाइल किस तरह असरअंदाज हो रहे हैं। सो अंडरस्टैंडिंग पाकिस्तान इंटरनेशनल सिक्योरिटी कंसर्न्स, जियोपॉलिटिकल लोकेशन एंड स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस। पाकिस्तान के बैनुल-अक़वामी सलामती के मसाइल क्या हैं? पाकिस्तान को अपने जोग्राफियाई महल वक़ू की वजह से बढ़ते हुए जो यानी कि आलमी ख़तरात हैं, उनकी वजह से दाखिली कमज़ोरियों की वजह से बैनुल-अक़वामी सलामती के पेचीदा मसाइल का सामना है। तो पाकिस्तान के जो यानी बैनुल-अक़वामी सलामती के हवाले से ख़दशात हैं, पाकिस्तान का जो महल वक़ू है वो जनूबी एशिया और सेंट्रल एशिया, ठीक है, और इसके अलावा मशरिक़ वस्ता के जो यानी कि इसके मशरिक़ वस्ता के क्रॉस रोड्स है, इसके संगम के ऊपर मौजूद है, ठीक है, और इसके अलावा जो है पाकिस्तान के जो सिक्योरिटी के लिहाज से, ठीक है, इसे मौके फराहम करता है, सिक्योरिटी के लिहाज से भी चैलेंजेस दरपेश हैं। पाकिस्तान की सरहदें जो हैं वो इंडिया, अफ़गानिस्तान, इराक़, ईरान से मिलती हैं और इस महल वक़ू की वजह से पाकिस्तान जो है वो कश्मीर तनाज़ा और इसके अलावा अफ़गानिस्तान की बेअमनी, चीन और अमेरिका जैसे जो बड़ी ताकतें हैं उनके इलाकाई जो कॉम्पिटिशन उनके दरमियान, उसके अंदर एक मरकज़ है। सो स्कोप ऑफ द सिक्योरिटी थ्रेट्स फेस्ड बाय द पाकिस्तान, पाकिस्तान को दरपेश जो सलामती के मसाइल हैं उनका क्या दायरा कार है। सो पाकिस्तान के बैनुल-अक़वामी सलामती के जो ख़दशात हैं उनमें रवायती यानी ख़तरात के अलावा दहशतगर्दी है, साइबर हमले हैं, जौहरी इस्तेकाम के मसाइल हैं और इसके अलावा जो क्लाइमेट इंड्यूस्ड रिस्क है, यानी कि पाकिस्तान के जो बैनुल-अक़वामी यानी कि क्लाइमेट इंड्यूस्ड रिस्क इसके अंदर है, यानी मौसमियाती तब्दीली है, इस तरह के मसाइल गैर रवायती ख़तरात इसके अंदर शामिल हैं। पाकिस्तान इन चैलेंजेस से निपटने के लिए दिफा को, सफारतकारी को और बैनुल-अक़वामी ताउन के ऊपर इसको बढ़ाने के ऊपर जोर देता है। सो मेजर इंटरनेशनल सिक्योरिटी थ्रेट्स फेसिंग पाकिस्तान, पाकिस्तान को जो है बैनुल-अक़वामी सलामती के ख़तरात जो दरपेश हैं, हमको उनका बैकग्राउंड डिस्कस करते हैं। तो जो सरहद पर दहशतगर्दी है वो पाकिस्तान के अहम तरीन सलामती चैलेंजेस में शामिल है, ठीक है। खास तौर पर जो अफ़गानिस्तान में शिद्दत पसंद ग्रुप है उनकी मौजूदगी की वजह से और तहरीक तालिबान, पाकिस्तान टीटीपी, अल-कायदा और इसके अलावा दाइश है, इस तरह के गिरोह जो हैं वो कौमी सलामती के लिए ख़तरा हैं। देन इम्पैक्ट ऑन द नेशनल सिक्योरिटी, सो टेररिज्म इम्पैक्ट्स पाकिस्तान सिविलियन पॉपुलेशन, इकोनॉमी एंड इंटरनेशनल रेपुटेशन, ठीक है। दहशतगर्दी ने पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान की मईशत और बैनुल-अक़वामी साख जो है पाकिस्तान की, उसके ऊपर ये दहशतगर्दी ने मनफी असरात डाले हैं। तो इसने तरक्की में भी रुकावट डाली और इसके अलावा जानी नुकसान किया, पाकिस्तान के हमसाया ममालिक और आलमी ताकतों के साथ ताल्लुकात को भी कशीदा किया।
دین ہم دیکھتے ہیں رسپانس اسٹریٹجی، جو جوابی حکمت عملی ہے پاکستان کی. تو پاکستان نے دہشت گردوں کے مراکز کو نشانہ بنانے کے لیے آپریشن ضرب عزم کیا، آپریشن رد الفساد کیا، اس طرح کے آپریشن پاکستان نے شروع کیے. تو پاکستان امریکہ، چین اور جو افغان حکومت ہے ان کے ساتھ تعاون کر کے دہشت گردی کا مقابلہ کرنے کی کوشش کرتا ہے. کشمیر ڈسپیوٹس اینڈ ریجنل ٹینشنز ود انڈیا، کشمیر تنازع اور انڈیا کے ساتھ جو علاقائی کشیدگی ہے. سو اس کو اگر ہم بیک گراؤنڈ دیکھیں تو کشمیر تنازع جو ہے وہ انڈیا اور پاکستان کے درمیان 1947 سے جاری ہے، ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے کئی جنگیں بھی ہو چکے ہیں دونوں ممالک کے درمیان، اور سفارتی بحران بھی دونوں ممالک کے درمیان پیدا ہو چکا ہے. سیکیورٹی کا امپلیکیشنز. سو پاکستان اقوام متحدہ کی جو ہے سلامتی کے ذریعے مسئلہ کشمیر کا پرامن حل چاہتا ہے. کشمیر تنازع جو ہے وہ دو جوہری ہمسایہ ممالک کے درمیان فوجی تصادم کے خطرے کو بھی بڑھاتا ہے. دونوں جو ممالک ہیں وہ لائن آف کنٹرول کے اوپر بھاری فوجی دستے تعینات کیے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے. سو پاکستان اقوام متحدہ کی ثالثی کے ذریعے اس مسئلے کو حل کرنا چاہتا ہے. پاکستان انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کو بھی اجاگر کرتا رہتا ہے. نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں نیوکلیر اسٹیبلٹی اینڈ آرم ریس ان ساؤتھ ایشیا. تو جوہری استحکام اور جنوبی ایشیا میں ہتھیاروں کی دوڑ کیا ہے. تو پاکستان کی جو جوہری صلاحیت ہے وہ یعنی بھارت سے روایتی اور جوہری خطرات کے خلاف جو ہے وہ ایک یعنی باز پرس کا ذریعہ ہے. سو جو جنوبی ایشیا میں کے اندر جو جوہری سیکیورٹی ہے اس کے بارے میں بین اقوامی طور پر خدشات موجود ہیں، جس کے جواب میں پاکستان نے اپنے جوہری اثاثوں کی حفاظت کے لیے عالمی سطح کے اوپر اقدامات کیے ہیں، ٹھیک ہے. سو نیکسٹ ہم پوائنٹ دیکھتے ہیں انگیجمنٹ ود گلوبل نان پرولیفریشن فریم ورکس. یعنی although Pakistan is not a signatory of the Nuclear Non-Proliferation Treaty (NPT), it has participated in multilateral initiatives like Nuclear Security Summit. So Pakistan advocates for a regional nuclear restraint regime and highlights the need for strategic stability through arms control dialogues with India. تو سائبر سیکیورٹی کے جو خطرات ہیں اور اس کے علاوہ جوہری سیکیورٹی کے خدشات ہیں جنوبی ایشیا کے اندر، جوہری عدم استحکام ہے، پاکستان کی جوہری صلاحیتیں جو ہیں وہ انڈیا سے روایتی جوہری خطرات کے خلاف ہیں. اس کے علاوہ جنوبی ایشیا میں جوہری سیکیورٹی کے بارے میں جو بین الاقوامی خدشات ہیں، اس کے جواب میں پاکستان میں جوہری اثاثوں کی حفاظت کے لیے عالمی سطح کے اوپر پاکستان جو ہے وہ اقدامات کر رہا ہے. سائبر سیکیورٹی کے حوالے سے پاکستان کو خطرات ہیں، پاکستان کو سائبر خطرات کا سامنا ہے. اس کے اندر اہم انفراسٹرکچر ہے، سرکاری ادارے ہیں، اس کے علاوہ اس کے اندر نجی شعبے بھی شامل ہیں، ٹھیک ہے. اور اگر ہم پاکستان کے سائبر ڈیفینس انیشیٹیوز کی بات کرتے ہیں تو پاکستان نے جو ہے وہ سائبر سیکیورٹی اور فریم ورک جو ہے وہ انٹروڈیوس کروایا ہے، اور جو عالمی ادارے ہیں ان کے ساتھ تعاون کے ذریعے اپنے سائبر دفاع کو مضبوط بنانے کی کوشش کر رہا ہے، ٹھیک ہے. نیکسٹ پوائنٹ ہم دیکھتے ہیں انٹرنیشنل کوآپریشن ان سائبر سیکیورٹی. سو پاکستان کولیبریٹس ود انٹرنیشنل باڈیز لائک دا یونائٹڈ نیشنز، ٹھیک ہے. پاکستان جو اس طرح کے تنظیم ہے یونائٹڈ نیشنز ہے، انٹرنیشنل باڈیز کے ساتھ کولیبریٹ کرتا ہے اینڈ سیک پارٹنرشپ ود کنٹریز دیٹ ہیو ایڈوانس سائبر سیکیورٹی انفراسٹرکچر ٹو انہینس اٹس ڈیفینس اگینسٹ سائبر اٹیکس، ٹھیک ہے. سو نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں انوائرمنٹل اینڈ کلائمیٹ چینج ریلیٹڈ سیکیورٹی تھریٹ، موسمیاتی تبدیلی سے متعلق سلامتی کے خطرات کو. تو پاکستان موسمیاتی تبدیلی سے سب سے زیادہ جو ہے وہ متاثر ہونے والے ممالک میں سے ایک ہے، ٹھیک ہے. اور گلیشیئرز پگھلنے، اس کے علاوہ سیلاب ہے، خشک سالی ہے، شدید موسمی واقعات ہیں. تو اس طرح کے موسمی واقعات سے انوائرمنٹل ایشو سے پاکستان یعنی کہ نمٹ رہا ہے، پاکستان کو ان مسائل کا سامنا کرنا پڑا. سو لنک ٹو ریجنل سیکیورٹی. پھر ہم دیکھتے ہیں علاقائی سلامتی کے جو ہے وہ جو مضامرات ہیں. تو موسمیاتی جو چیلنجز ہیں وہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو یعنی کہ ریورز ہیں ان کے معاہدوں اور زراعت کو متاثر کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. سو میٹیگیشن ایفرٹس انٹرنیشنل کولیبریشن. پاکستان ایکٹیولی پارٹیسپیٹ ان انٹرنیشنل کلائمیٹ ایگریمنٹ سچ ایز دا پیرس ایگریمنٹ and collaborates with organizations like the UN to secure funding for climate resilience projects, ٹھیک ہے. So domestically Pakistan has initiated programs like 3 tsunami to combat deforestation and mitigate climate impacts, ٹھیک ہے. پاکستان نے جو ہے 10 بلین ٹری سونامی پاکستان کی طرف سے پروگرام جو ہے شروع کیا گیا، جس کو عالمی سطح کے اوپر پذیرائی بھی ملی. موسمیاتی تبدیلی سے جو ہے وہ نمٹنے کے لیے پاکستان کی گورنمنٹ نے یہ جو ہے پروگرام شروع کیا تھا. سو پاکستان انٹرنیشنل سیکیورٹی پالیسیز اینڈ الائنسز. نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں پاکستان کی بین الاقوامی سلامتی کی پالیسیوں کو اور اتحاد کو. سو بڑی طاقتوں کے ساتھ دفاعی اور سفارتی پاکستان کے تعلقات ہیں. پاکستان یونائٹڈ اسٹیٹس کے ساتھ اگر ہم دیکھیں، امریکہ کے ساتھ، تو دہشت گردی کے خلاف جنگ میں دونوں ممالک نے ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کیا ہے، ٹھیک ہے.
اور اس کے علاوہ ان چیلنجز کے باوجود بہت کنٹریز ہیو کوپریٹڈ آن ایشوز سچ ایز افغان اسٹیبلٹی اینڈ کاؤنٹر ٹیررزم. ٹھیک ہے، بہت سارے چیلنجز موجود ہیں، لیکن اس کے باوجود جو امریکہ اور پاکستان ہے یہ افغانستان کے اندر جو یعنی کہ اسٹیبلٹی ہے وہ قائم کرنے کے حوالے سے یعنی دونوں ممالک مشترکہ طور پر کوششیں کر رہے ہیں اور دہشت گردی کے خلاف اقدامات ایک ساتھ دونوں ممالک کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، اور اگر ہم چائنا کی بات کرتے ہیں تو پاکستان اور چین کے درمیان پاکستانی اکانومی کوریڈور ہے یعنی سی پیک. تو یہ معاشی سلامتی کو یہ فروغ دیتا ہے. دفاعی تعاون پاکستان کی فوجی صلاحیتوں کو جو ہے مضبوط بناتا ہے. جو چائنا کے ساتھ پاکستان کے یعنی کہ پاکستان کے تعلقات ہیں جو ہے فوجی لحاظ کے ساتھ، اور جو مشترکہ مشقیں بھی کی جاتی ہیں دونوں ممالک کے افواج ایک ساتھ جو ہے وہ مشقوں کے اندر بھی انوالو ہوتی ہیں. اس طرح سے چائنا پاکستان کو ایشوز کے اوپر سپورٹ کرتا ہے، لائک کشمیر ایشو ہے. ٹھیک ہے، سو پرووائڈنگ اے کاؤنٹر بیلنس ٹو انڈیا انفلوئنس. سو نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں روس کے حوالے سے ڈیفینس اینڈ ڈپلومیٹک ریلیشنز جو یعنی کہ میجر پاورز کے ساتھ ہے پاکستان کے. رشیا اس میں ہے کہ روس کے ساتھ جو بڑھتے ہوئے تعلقات ہیں یہ پاکستان کے جو دفاعی طور پر شراکت داری ہے اس کو بڑھانے کے لیے ہیں. ٹھیک ہے، سو دس شفٹ ایم ٹو ڈائیورسفائی پاکستان ڈیفینس پارٹنرشپ اینڈ انہینس سیکورٹی کوآپریشن. یہ جو شفٹ ہے اس کا مقصد کیا ہے؟ پاکستان کے جو ڈیفینس پارٹنرشپ ہے اس کو ڈائیورس کرنا، اس کو بڑھانا، سیکورٹی کوآپریشن کو انکریز کرنا. کولیبریشن ود انٹرنیشنل آرگنائزیشن. پھر ہم دیکھتے ہیں بین الاقوامی اداروں کے ساتھ جو تعاون کیا جاتا ہے. تو پاکستان امن مشن میں سب سے زیادہ جو ہے وہ حصہ لینے والے ممالک میں سے ہے. ٹھیک ہے، جس طرح سے SCO شنگھائی تعاون تنظیم ہے پاکستان دہشت گردی کے خلاف جو ہے وہ تعاون اور اقتصادی ترقی کے لیے SCO کا استعمال کرتا ہے. اور اس کے علاوہ اسلامی تعاون تنظیم ہے OIC پاکستان کو کشمیر سمیت باقی جو مسائل ہیں ان کے اوپر سفارتی حمایت جو ہے وہ فراہم کرتا ہے. نیکسٹ ہم پوائنٹ دیکھتے ہیں کاؤنٹر ٹیررزم انیشیٹیوز اینڈ لیجسلیشن. انسدادی دہشت گردی کی پالیسیاں ہیں، قوانین ہیں. کوئی اس طرح سے پاکستان نے بنایا قومی ایکشن پلان 2014 میں یہ انٹروڈیوس کروایا گیا، تو جس کے تحت دہشت گردی کے خلاف جو ہے وہ کاروائیاں ہیں، انٹیلیجنس کے نظام میں بہتری ہے اور عدالتی اصلاحات اس کے اندر شامل ہیں. ٹھیک ہے، سو اس کے علاوہ فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس ہے FATF compliance. So Pakistan has made significant strides in combating terror financing and money laundering in line with FATF recommendations. So these efforts aim to improve Pakistan international standing and reduce risk associated with terror financing. Challenges to Pakistan security efforts. پھر پاکستان کی سیکورٹی کوششوں کے اندر جو مشکلات ہیں، مستقل علاقائی عدم استحکام ہے افغانستان کے اندر، جس طرح سے یعنی کہ علاقائی عدم استحکام ہے پاکستان کے لیے، یہ کافی چیلنجز پیدا کرتا ہے. اور اس کے علاوہ انڈیا پاکستان ریلیشنز اینڈ لیک آف ڈائیلاگز ہیں. بھارت اور پاکستان کے تعلقات میں جو ہے وہ عدم گفتگو ہے. ٹھیک ہے، انڈیا کے ساتھ سفارتی تعلقات جو ہیں وہ حالیہ برسوں میں خراب رہ رہے ہیں، جس سے غلط فہمیوں کا خطرہ بھی بڑھ گیا ہے. Diplomatic relations with India have deteriorated in recent years, particularly due to revocations of Article 370 by India, which altered the special status of the Jammu and Kashmir. ٹھیک ہے، پاکستان کا کشمیر ایشو کے اوپر ہی سب سے زیادہ انڈیا کے ساتھ جو تعلقات ہیں وہ متنازع رہے ہیں. تو اس طرح سے اگست میں جس طرح سے آرٹیکل 370 کو کی ریووکیشن ہوئی، اس کو ختم کر دیا گیا انڈیا کی طرف سے. تو اسی آرٹیکل کی وجہ سے جو ہے جموں کشمیر کو یعنی کہ جموں اینڈ کشمیر کو اسپیشل اسٹیٹس حاصل تھا جو کہ تبدیل ہو گیا. Then a lack of the formal dialogue between two countries increased the risk of misunderstanding, heightened the security dilemma, so particularly concerning nuclear posting. نیکسٹ ہم پوائنٹ دیکھتے ہیں ڈومیسٹک پولیٹیکل اینڈ اکانومک اسٹیبلٹی. ٹھیک ہے، تو داخلی سیاسی اقتصادی عدم استحکام ہے. تو داخلی عدم استحکام جو ہے وہ پاکستان کی سلامتی کو کمزور کر سکتا ہے. Domestic instability, including political polarizations, economic challenges, can undermine Pakistan's capacity to respond effectively to security threats. ٹھیک ہے، پاکستان کے اندر جو انسٹیبلٹی ہے، جس کے اندر پولیٹیکل پولرائزیشن شامل ہے، اس کے علاوہ اکانومی لحاظ سے پاکستان کو بہت سارے چیلنجز کا سامنا ہے. تو اس طرح کے چیلنجز جو ہیں پاکستان کی جو کیپیسٹی ہے یعنی کہ سیکورٹی تھریٹس کو رسپونڈ کرنے کی، اس کے اثر کو کم کر سکتے ہیں یہ تمام چیلنجز. اور اکانومک انسٹیبلٹی خاص طور پر جو ہے وہ ریسٹرکٹ کرتی ہے ریسورسز اویلیبل فار ڈیفینس اینڈ سیکورٹی پروگرام. سو ان تمام چیلنجز کو ایڈریس کرنا ضروری ہے. سو ریکوائر سسٹینیبل اکانومک گروتھ. ٹھیک ہے، بہتر معیشت کی ضرورت ہے، بڑھتی معیشت کی ضرورت ہے.
इन तमाम मसाइल को हल करने के लिए और मजबूत हुकूमत की ज़रूरत है। इसके अलावा इंटरनेशनल कोहेजन टू बिल्ड रेजिलियंस अगेंस्ट एक्सटर्नल थ्रेट्स, ठीक है, इस तरह के इकदाम उठाने की ज़रूरत है। सो नेक्स्ट हम देखते हैं फ्यूचर डायरेक्शंस फॉर पाकिस्तान सिक्योरिटी स्ट्रेटजी। सो इसके अलावा हम देखें बिन अक़वामी शराकत दारी को मजबूत बनाना, यानी कि पाकिस्तान की सलामती हिकमत अमली के लिए मुस्तकबिल के इकदाम के अंदर शामिल है, like building strong ties with countries like China, Turkey and Russia can enhance Pakistan's security capabilities and provide support in regional conflicts, ठीक है। The diversifying alliances help Pakistan reduce dependency on any single nation for defense or economic support, ठीक है। तो इस तरह के ममालिक के साथ जो है ताल्लुकात को मजबूत करना, जिस तरह से चाइना है, तुर्की है और रशिया है, ये पाकिस्तान के जो सिक्योरिटी कैपेबिलिटीज़ हैं इनको बढ़ा सकता है और इसके अलावा रीजनल कॉन्फ्लिक्ट्स के अंदर पाकिस्तान इन ममालिक से सपोर्ट भी हासिल कर सकता है और इस तरह से जो है वो इन इत्तेहादों को डाइवर्सिफाई करना पाकिस्तान के लिए मददगार साबित हो सकता है कि पाकिस्तान किसी एक सिंगल नेशन के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहेगा, ठीक है। अपने चाहे डिफेंस का उसका निज़ाम बेहतर करना हो या इकोनॉमिक सपोर्ट चाहिए हो। Then enhancing cyber security and counter-terrorism infrastructure. So Pakistan must continue to improve its cyber security infrastructure as cyber threats are likely to increase. So strengthen cyber defenses and collaborating internationally on cyber security norms will be critical to mitigating potential attacks. ठीक है, जो साइबर सिक्योरिटी इंसदाद दहशतगर्दी के बुनियादी स्ट्रक्चर है इसको बेहतर बनाना ज़रूरी है। पाकिस्तान को अपने साइबर सिक्योरिटी को बेहतर बनाना होगा। देन एड्रेसिंग क्लाइमेट एंड रिसोर्स बेस्ड कॉन्फ्लिक्ट्स, इसके अलावा जो मौसमियाती तब्दीली और वसाइल से मुतल्लिक तनाज़ात हैं इनसे भी निमटने की ज़रूरत है। पाकिस्तान की तवील मदद हिकमत अमली को मालियाती सलामती के साथ मरबूत करने की ज़रूरत है, ठीक है। So Pakistan international security challenges are deeply intertwined with the regional dynamics, requiring a balanced approach of the military preparedness, diplomatic engagement and sustainable development, ठीक है। पाकिस्तान के बैनुल-अक़वामी सलामती के चैलेंजेस जो हैं वो कई डायनेमिक्स के साथ गहराई से जुड़े हैं, तो जिसके लिए फौजी तैयारी, सफारती मसरूफियात और पायदार तरक्की के जो मुतवाज़न तरीक़ाकार है इसकी ज़रूरत है और बैनुल-अक़वामी शराकत दारियों को मजबूत बनाकर सिक्योरिटी के इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर करके रवायती और गैर रवायती खतरात दोनों से निमट कर पाकिस्तान अपने इस्तेहकाम को बढ़ा सकता है और एक तेज़ी से जुड़ते हुए गैर मुस्तहकम दुनिया में तवील मदद इस्तेहकाम को यकीनी बनाने की कोशिश कर सकता है, ठीक है। सो हमने समराइज़ करते हैं कि आज के टॉपिक्स में हम किन अहम पॉइंट्स को डिस्कस किया है कि पाकिस्तान की बैनुल-अक़वामी सलामती के चैलेंजेस किस तरह के हैं। हमने डिस्कस किया कि पाकिस्तान के बैनुल-अक़वामी सलामती के चैलेंजेस में सरहदी दहशतगर्दी है, कश्मीर तनाज़ा है, जौहरी इस्तेहकाम है, साइबर सिक्योरिटी के खतरात हैं और माहौलियाती तब्दीली से मुतल्लिक खतरात शामिल हैं, ठीक है। उसके बाद हमने पॉइंट डिस्कस किया कि पाकिस्तान की जोग्राफियाई अहमियत क्या है। तो पाकिस्तान का जोग्राफियाई महल वक़ू जो है जनूबी एशिया, वस्ती एशिया और मशरिक़ वस्ता के संगम के ऊपर वाक़ है, जो उसे अहम स्ट्रेटजिक फ़ायदे और सिक्योरिटी चैलेंजेस फराहम करता है। देन हमने डिस्कस किया कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा सिक्योरिटी खतरा क्या है। तो पाकिस्तान का सबसे बड़ा सिक्योरिटी खतरा सरहदी दहशतगर्दी है और इंतहा पसंदी है, खासतौर पर अफगानिस्तान से आने वाली शिदत पसंद तंजीमें जिस तरह से TTP और दाइश के हमले। देन पाकिस्तान और भारत के साथ कश्मीर के तनाज़े में मौक़िफ़ को हमने डिस्कस किया कि पाकिस्तान भारत के साथ कश्मीर के तनाज़े में क्या मौक़िफ़ रखता है। तो पाकिस्तान भारत के साथ कश्मीर के तनाज़े के हल के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों को फॉलो करने का कहता है और कश्मीरी अवाम को खुद इरादे हक़ देने की हिमायत करता है, ठीक है। पाकिस्तान का जौहरी दिफाई निज़ाम, हमने देखा कि पाकिस्तान का जौहरी दिफाई निज़ाम कम से कम काबिल एतमाद दिफा के असूल के ऊपर मबनी है, ठीक है, जिसका मकसद क्या है, इंडिया के साथ रवायती और जौहरी जंगों को रोकना, इनकी रोकथाम करना, ठीक है। देन हमने पॉइंट डिस्कस किया कि पाकिस्तान को साइबर सिक्योरिटी के हवाले से क्या खतरात हैं। तो पाकिस्तान को साइबर सिक्योरिटी के खतरात में अहम इंफ्रास्ट्रक्चर, इसके अलावा हुकूमती इदारे, निजी शोबे के ऊपर जो साइबर हमले हैं ये शामिल हैं, जो सियासी और इक़्तिसादी खलल डालने की वजह बनते हैं। पाकिस्तान की जो माहौलियाती तब्दीली है, इस तब्दीली से किस तरह पाकिस्तान मुतासर हो रहा है। पाकिस्तान माहौलियाती तब्दीली की वजह से ग्लेशियर्स के पिघलने, सैलाब, खुश्क साली और शदीद मौसम से मुतासर हो रहा है, ठीक है, जो वसाइल की कमी के, खाने के अदम एतमाद को और बेदखली जैसे मसाइल पैदा कर रहा है, ठीक है। इसके बाद हमने पॉइंट देखा कि पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खिलाफ क्या इक़दाम किए हैं। तो हम मुख्तसरन ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खिलाफ ऑपरेशन ज़रब-ए-अज़्म किया, ऑपरेशन रद्दुल फसाद किया, इस तरह के इक़दाम किए। कौमी एक्शन प्लान के तहत दहशतगर्दों के नेटवर्क को ख़त्म करने के लिए फ़ौजी और अदालती इक़दाम किए हैं। देन पाकिस्तान चीन के साथ किस तरह के दिफाई ताल्लुकात रखता है। हमने डिस्कस किया कि पाकिस्तान चीन के साथ स्ट्रेटजिक शराकत दारी रखता है, जिसमें दिफाई तावन है, इक़्तिसादी ताल्लुकात हैं और CPEC जैसे मंसूबे शामिल हैं। फिर हमने देखा कि पाकिस्तान के मुस्तकबिल के सिक्योरिटी के
جو حکمت عملی ہے اس میں کون سے اہم اقدامات شامل ہیں؟ تو پاکستان کے مستقبل کی سیکیورٹی حکمت عملی میں بین الاقوامی شراکت داریوں کو مستحکم کرنا ہے، سائبر سیکیورٹی ہے اور دہشت گردی کے انفراسٹرکچر کو مضبوط بنانا ہے، اور اس کے علاوہ ماحولیاتی اور یعنی وسائل کے اوپر مبنی جو تنازعات ہیں ان سے نمٹنا شامل ہے۔ سو ہم نے آج کی ویڈیو میں ڈسکس کیا ہے گلوبل ایشوز میں انٹرنیشنل سیکیورٹی کو۔ تو اس ٹاپک کے ریگارڈنگ اگر آپ کو کوئی کوشچن ہو تو ہم کمنٹ سیکشن پوچھ سکتے ہیں۔ تھینک یو فار واچنگ our video. If you like our video then like, share and subscribe our channel.